अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ आपकी दुआओं के साथ। तो आज मैं आपके साथ कुछ चंद बातें और अपनी डेली रूटीन शेयर करूंगी। आपको पता है कि ज़िंदगी एक बहुत ही अहम हमारे लिए एक है जो अल्लाह ताला ने हमें दी है। तो इसके बारे में हम एक अच्छी और ख़ूबसूरत कुछ चंद बातें जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और ज़िंदगी एक लंबा सफ़र नहीं बल्कि छोटे छोटे लम्हों का खूबसूरत मजमुआ है। और मेरा हर दिन दरअसल एक नया आगाज़ है। मेरी सुबह अलार्म से नहीं होती बल्कि शुक्रगुजारी से होती है। आँख खुलते ही मैं यही सोचती हूँ कि आज सांस मिली है तो ये भी एक अल्लाह का तोहफ़ा है। इसलिए मैं दिन की शुरुआत एक छोटी सी दुआ और दिल की नरमी से करती हूँ। पहली आदत जिसमें हम बहुत ही अहम समझती हूँ शुक्रगुजारी। शिकायतें सबके पास होती हैं मगर नेमतों को पहचानना अपनी हमारी असल ज़हानत है। जब आप शुक्र अदा करते हैं तो वो आप सोच रहे होते हैं कि खूबसूरती ज़िंदगी वही है जो हमें मिली है। तो आप सोच लें कि ये क्या खूबसूरती है। खूबसूरती, सुकून और आसानियाँ। इसके बाद मेरी दूसरी अहम आदत ये है कि खुद के लिए खामोश वक़्त निकालना। थोड़ी लम्हे के लिए, चंद मिनटों के लिए आप अपनी साँसों को महसूस करें। आप खामोश होकर बैठ जाएँ, किसी से बात ना करें, अपने खुद की सुनें और खुद की बात अंदर से अपने दिल से सुनें कि आपके पास आपके लिए क्या वक़्त है। आपके पास इतना टाइम है कि आप अपने आप को पहचान सकें। ये इंसान को मज़बूत बनाता है। फिर भी अपने दिन के कामों की लिस्ट बनाया करें ताकि और उसके बाद ये गहरी सांस लें और सोचें कि सिर्फ 3 ऐसे काम जो वाक़ई बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि ज़िंदगी मसरूफ़ होने का नाम नहीं, मकसद के साथ जीने का नाम है। तो मैं यही कोशिश करती हूँ कि मैं आपके साथ अपनी हर वो आदत या हर वो बात अच्छी शेयर करूँ जो कि मैं भी अपने अंदर महसूस करना चाहती हूँ और महसूस करती हूँ। मैं कोशिश करती हूँ कि मोबाइल को दिन में शुरुआत ना करूँ बल्कि अपने ज़हन करें, नियत करें, आगे बढ़ने की ख्वाहिश करें। और यही मेरी तीसरी आदत है, यानी कि डिजिटल डिसिप्लिन। इसके बाद मैं अपना कमरा साफ़ करती हूँ, घर के कुछ काम करती हूँ जो कि अपनी अपनी जगह पे हमने छोटे छोटे जो हमारे काम होते हैं वो करने होते हैं। अपनी किचन का काम करती हूँ और अपने घर की अच्छी तरह सफाई करती हूँ ताकि अपने घर को साफ सुथरा हम रख सकें। कुछ दिन भर में पानी पीना, अपनी सेहत का भी ख्याल रखना और अपनी आदत में ये एक अहम चीज़ बना लें कि सबसे पहले अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपने जिस्म का ख्याल रखें। क्योंकि ये आदत जब आप अहम समझेंगे तो अपनी ज़िंदगी भी आपको अहम लगेगी। क्योंकि सेहत के बगैर ख्वाब भी अधूरे हैं और ज़िंदगी भी अधूरी है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि हर दिन कुछ ना कुछ नया सीखूँ और कुछ ना कुछ नया करूँ जो कि अच्छी सोच को दिल में जगह देंगे तो आपकी अच्छी सोच होगी, अच्छी आदत होगी। तो ये मेरी चौथी आदत है कि जो मैं रोज़ाना सीखती हूँ। क्यों क्योंकि जो सीख रहा है वो ज़िंदा है और जो रुक गया वो ख़त्म हो गया। ज़िंदगी में काम करना ज़रूरी है मगर सिर्फ़ काम करना काफ़ी नहीं। इसलिए मैं अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने दोस्तों के लिए वक़्त निकालें और अपने आप से मोहब्बत करें और अपने रिश्तों से मोहब्बत करें तो ये कामयाबी सबसे बड़ी आपके हिस्से में है। मैं दिन में कुछ देर वॉक करती हूँ
چائے پینے کے لیے چھت پر جائیں، گلی میں یا کمرے کے اندر صرف حرکت رہنے کے لیے، یہ میری 5ویں عادت ہے۔ اپنے جسم کی عزت کریں اور اپنے جسم کو اس طرح بنائیں کہ آپ ہمیشہ اپنے آپ میں نہ رہیں، اپنے سے باہر نکلیں، تھوڑا سا اپنے آپ کو دکھائیں کہ ہم اس قابل ہیں کہ ہم دوسرا کام چھوڑ کے ہم اپنے لیے بھی کوئی وقت نکال سکتی ہیں۔ تو اس لیے ہم سب دوسروں کو وقت دیتے ہیں مگر خود کو بھول جاتے ہیں۔ دن بھر میں کسی ایک شخص کی مدد ضرور کریں، کیونکہ کوشش کرنے سے سب کے اور اپنے بھی ہمارے حالات بدل سکتے ہیں، چاہے لفظوں سے، مشورے سے یا مسکراہٹ سے، کسی کی دعا سے یا کسی کی دعا لینے سے، کیونکہ نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی اور کبھی ضائع نہیں جاتی۔ یہ بھی میری ایک عادت ہے، دوسروں کے لیے آسانی بننا، یعنی کہ دوسروں کے لیے وہ کام کرنا جو ان کے لیے آسانی ہو۔ ہاں، بلکہ میں خود کو اس بات کی بھی اجازت دیتی ہوں کہ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو تو اس میں کوئی کوتاہی نہیں، کیونکہ میں انسان ہی ہوں، میں کوئی روبوٹ تو نہیں۔ گر جائے تو اٹھ جائیں، سیکھ جائیں، آگے بڑھ جائیں۔ اسی کا نام تو زندگی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے، دن سے پہلے اپنی زندگی کا جائزہ ضرور لیں، کیونکہ اپنے دن کا جائزہ ضرور لیں۔ کیا آپ نے کوئی اچھا کام کیا؟ کیا بہتر ہو سکا؟ کیا اچھا کیا؟ بہتر کر سکتی ہوں؟ دن کو سمیٹے بغیر سفر بے ترتیب ہو جاتا ہے، اور یہی میری ایک مضبوط عادت ہے۔ خود کو احتسابی بنائیں، یعنی خود میں اعتماد پیدا کریں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ میری زندگی پرفیکٹ ہے، بس اتنی سی کوشش کرتی ہوں کہ ہر دن تھوڑا سا بہتر بنا سکوں، کیونکہ اصل مقابلہ کسی اور سے نہیں، صرف کل والے خود سے ہے، کیونکہ کل والا خود وہ ہم نے خود ہی بنانا ہے، خود ہی اپنی زندگی میں لانا ہے۔ میں زندگی سے یہ نہیں مانگتی کہ وہ آسان ہو جائے، میں خود کو ایسا بنانے کی کوشش کرتی ہوں کہ مشکلوں میں بھی چھوٹی لگنے لگے اور مشکلیں مجھے کم لگیں۔ اور آپ بھی چاہیں تو اپنے دن میں یہ چند عادتیں شامل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو اچھی لگیں تو میں یہ عادتیں آپ کو ضرور شیئر کرتی ہوں۔ صبح میں آپ سب سے پہلے شکر گزاری کریں، اپنے ذہنی خاموشی رکھیں۔ آپ کچھ دیر کے لیے اپنے آپ کو خاموشی میں بیٹھ جائیں اور اپنے آپ کی سنیں۔ چھوٹے مگر مقصد والے ٹاسک کریں، وہ کریں جو آپ کر سکتے ہیں۔ موبائل سے فاصلہ رکھیں، روزانہ کچھ نہ کچھ نیا سیکھیں، پانی پئیں، واک کریں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ کم بول کر زیادہ سنیں، مدد کریں۔ ہر رات خود کا جائزہ لیں اور خود سے محبت کریں۔ یقین مانیں، زندگی بدلنے کے لیے پورا سال نہیں چاہیے، صرف ایک دن۔ اس دن میں آپ ایک اچھا فیصلہ کریں۔ یہ میرا دن ہے یا میری عام زندگی ہے؟ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری تمام ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور آگے دوستوں کو شیئر کریں۔ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔